बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा हूं। जनाब, बरतानिया के अंदर एक ऐसा वाकया हुआ है कि यकीन जानिए आज की तारीख में जब दुनिया इतनी एडवांस हो चुकी है, बरतानिया जैसे मुल्क के अंदर एक ऐसा वाकया रूनमा होना जिसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकता, गुमान नहीं कर सकता, कोई सोच नहीं सकता, लेकिन बरतानिया में ऐसा वाकया हो गया। और इस वाकये के बाद ना सिर्फ बरतानिया के अंदर, लंदन के अंदर हालात काफी ज्यादा कशीदा होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से इतने सारे प्रोटेस्ट किए गए, जिसकी वजह से ये लोग सड़कों पर निकल कर आए, लोगों ने इमिग्रेंट्स के खिलाफ एहतजाज किया, एक शख्स को गिरफ्तार किया गया। भाई, एक ऐसा वाकया हुआ कि सोशल मीडिया तो साइड पे कर दें, मेन स्ट्रीम मीडिया में ये बात की जा रही है कि मौजूदा हुकूमत की जेर निगरानी ये वाकया हो कैसे गया, किस तरीके से ये वाकया हो गया। आपने किसी हॉलीवुड की एडवेंचरस टाइप की मूवी में तो ये वाकया जरूर देखा होगा, लेकिन रियल जिंदगी के अंदर ऐसा वाकया हो ही नहीं सकता, लेकिन बरतानिया में हो चुका है। जरा गौर से सुनिएगा, बड़ा दिलचस्प किस्म का वाकया, और इससे आने वाले दिनों में सूरत हाल काफी ज्यादा तब्दील हो जाएगी। ये भी पिछले महीने एहतजाज हो रहा था ना बरतानिया में, लंदन के अंदर 1.5 लाख लोग सड़कों पे निकल कर आए थे, बाहर आए थे, उन्होंने एहतजाज किया था, माइग्रेंट्स के खिलाफ एहतजाज किया था। उन होटल्स के सामने बाकायदा तौर पर प्रोटेस्ट किया जाता था जहां पर माइग्रेंट्स यानी असाइलम सीकर वहां पर मौजूद होते थे। ऐसा ही है, ठीक है, आप समझते होंगे भाई बहुत सारे लोग वहां पर आ रहे थे। क्यों हो रहा था ये? इसलिए हो रहा था कि एक वाकया हुआ। वाकया ये था कि एक 38 साल के असाइलम सीकर ने, जो कि गालिबन एथियोपिया से जिसका ताल्लुक था, बोर्ड के जरिए ये यूरोप के रास्ते से, जर्मनी के रास्ते से बरतानिया के अंदर दाखिल हुआ था। इसने एक 14 साल की लड़की खातून के साथ ज्यादती करने की कोशिश की, या उसके साथ बदतमीजी की या ज्यादती की, ठीक है। इसी तरह का वाकया हुआ था। जनाब, एहतजाज होता है कि देखें ये बाहर से लोग आते हैं, यहाँ पर सियासी पना की दरख्वास्त दाखिल करते हैं, और उसके बाद ये हमारे जो मुल्क की बच्चियां हैं, बेटियां हैं, इनके साथ क्या सलूक करते हैं, लड़कियों के साथ क्या सलूक करते हैं। एक एहतजाज की लहर आ गई, ठीक है भाई। बंदे को पकड़ा इन्होंने, जिस बंदे ने काम किया था उसको उठा के इन्होंने जेल में डाला, उन पर केस चला। जब ये केस चल रहा था तब उसने तमाम अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात को मानने से इनकार कर दिया। उसने कहा मैंने ऐसा कुछ किया नहीं। बरतानिया की पुलिस है भाई, पाकिस्तान की पुलिस थोड़ी है। उन्होंने जाके सीसीटीवी निकाले, उन्होंने एविडेंसेस निकाले, और वो बंदे को पकड़ते ही उस वक्त हैं जब उनके पास सारे एविडेंसेस मौजूद होते हैं। एविडेंसेस हर चीज निकाल के उन्होंने रखी। बिलाखिर अदालत ने उसको सजा सुना दी और ये कहा कि 12 महीने ये बरतानिया की जेल के अंदर गुजारेगा, उसके बाद इसको इसके होम कंट्री डिपोर्ट कर दिया जाएगा। भाई क्या हुआ? उसको गलती से, मतलब मैं शायद लफ्ज सही इस्तेमाल कर रहा हूं नहीं कर रहा, लेकिन उसको अनइंटेंशनली यानी गलती से, ये एक एरर आप कह सकते हैं, उसको डिपोर्ट किया जा रहा था, उसको रिलीज कर दिया, रिहा कर दिया, उसको रिहा कर दिया। अब लोग ये सवाल कर रहे हैं कि भाई ये कैसे हो सकता है? एक बंदा जिसको 12 महीने सजा काटने के बाद आपने उसके मुल्क डिपोर्ट करना था ताकि बाकी की सजा वो वहां पर काटे, आपने उसको रिलीज कैसे कर दिया? अब उस पर कहा जा रहा है कि यार ये गलती हो गई। अब जो प्रिजन ऑफिसर है उसको गालिबन सस्पेंड किया गया है, तहकीकात हो रही हैं, क्योंकि ये 1.5 लाख लोग जो निकल कर आए थे, एक अजीब किस्म की सूरत हाल बरतानिया के अंदर बन चुकी थी। वो इस वाक़े के बाद बनी थी कि लोग आते हैं बाहर से, उसके बाद वो सियासी पना की दरख्वास्त दाखिल करते हैं और फिर यहाँ पर इस तरह के सलूक करते हैं। कई होटल्स के सामने एहतजाज किए गए थे, और जिसमें ये शख्स रहता था ना, जिसको हिरासत में लिया गया था, ये था इपिंग होटल, इसके सामने एहतजाज किया था। और कई बार एहतजाज के दौरान कोशिश की गई थी कि जनाब इसको जला दिया जाए होटल को। इतना शदीद किस्म का एहतजाज होता है। 1.5 लाख के करीब लोग लंदन की सड़कों पर निकले थे, और ये सब इसलिए हो रहा था कि इन वाकयात को रोका जा सके। इन वाकयात में इस तरह का, मतलब जो लोग आते हैं इस तरह की हरकतें करते हैं, तो एक वाज़ेह मैसेज दिया जाए कि जनाब ऐसे नहीं होगा। और उसके बाद फिर आपने देखा ILR के अंदर तब्दीली, बहुत सारी चीज़ों के अंदर तब्दीली, बहुत चीज़ें चेंज की गई, लेकिन इत्तेफाकिया तौर पे यार वो गया कहाँ बंदा? अब उसको रिलीज कर दिया। अब लास्ट टाइम जब देख रही थी चीज़ें, मुझे पता चल रही थी, तो उसमें ये आइडिया हुआ, शायद किसी ने खबर चलाई थी, मुझे आई एम नॉट श्योर अबाउट इट, लेकिन मैं मेंशन कर देता हूँ, मैं इसको कंफर्म नहीं कर रहा क्योंकि ये एक इतला है। ये कहा गया कि जनाब जो लास्ट CCTV वीडियो देखी गई तो उसमें पता चला कि जनाब ये बंदा ट्रेन पकड़ के एक लंदन जाने वाली ट्रेन के अंदर ये चढ़ा है। अब आप सोचिए, इतना प्रेशर क्रिएट कर दिया अपोजिशन ने मौजूदा हुकूमत पे कि आप इतना बड़ा ब्लंडर कर कैसे सकते हैं? एक सजा याफ्ता मुजरिम जो 12 महीने जेल काटने के बाद डिपोर्ट जिसको करना था, आपने उसको रिलीज कैसे कर दिया? मतलब ये चले पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर तस्वुर किया जा सकता है, पुलिस की हिरासत से फरार हो गए, ठीक है, ये हो गए,
برطانیہ جیسے ملک کے اندر یہ سب کچھ نہیں تصور کیا جاتا تھا, کوئی سوچ نہیں سکتا تھا. اب سوشل میڈیا پر, ٹی وی چینلز پر ایک ہی بات ہو رہی ہے, سوال ایک ہی ہو رہا ہے, ایک ہی بات کی جا رہی ہے کہ ایسے کیسے ہو گیا. اور پھر ڈائریکٹ جو ہے نا وہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ جناب کیونکہ موجودہ جو حکومت ہے وہ تو اسی نعرے کے ساتھ آئی ہے نا کہ بھائی ہم نے امیگریشن کو ختم کرنا ہے. ختم ان سینس کہ بہت حد تک محدود کر دینا ہے. اللیگل امیگریشن ختم. اگر آپ بورڈ کے ذریعے, کشتیوں کے ذریعے آئیں گے, آپ کو کسی بھی قسم کی فیسیلیٹیشن نہیں دی جائے گی. آپ سیاسی پناہ کی درخواست بھی داخل نہیں کر سکتے. اسٹوڈنٹس کے لیے بند کر دیا انہوں نے. بہت ساری چیزیں انہوں نے ختم کر دی. پہلے کیا ہوتا تھا کہ بھائی ان کو ہوٹلز کے اندر ٹھہرایا جاتا تھا, ان کو کچھ منتھلی پیسے بھی دیے جاتے تھے, یہ تمام چیزیں تھیں. لیکن اب یہ تمام چیزیں ختم ہو گئی. اور پھر 2029 میں جو سیاسی جماعت کے رہنما ہیں وہ آنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھائی میں ان کو بارے میں ابھی سے کہا جا رہا ہے کہ بھائی آج اگر الیکشن کراؤ گے تو وہ جیت جائیں گے. وہ تو کہہ رہا ہے میں یہ تو ILR کا نا یہ ٹنٹا ہی ختم کر دوں گا, یہ بحثوں باعث ہی ختم کر دوں گا کہ ILR آپ کو دینا ہی نہیں ہے. ہم اس آئیڈیالوجی پہ چلیں گے جس سے عرب ممالک ہوتے ہیں کہ ساری زندگی کام کیجئے, کام آپ کا نہیں رہا, نوکری آپ کی ختم ہو گئی, اللہ اللہ خیر سے اللہ گھر جائیے. ٹھیک ہے, وہ تو یہ سوچ کے بیٹھے گا نا. اس وجہ سے اب ٹھیک ٹھاک قسم کا پریشر, ٹھیک ٹھاک قسم کا کی مشکلات ہونے والی ہیں. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ جناب اس کے اندر مطلب اوبیسلی یہ ایک بلنڈر ہے, اوبیسلی بلنڈر کافی بڑا ہے. آئی ہوپ اینڈ آئی وش کہ بندہ پکڑا جائے, کیونکہ اس پہ یہ الزام لگا تھا. ایک 14 سال کی لڑکی خاتون کے ساتھ اس طرح کے واقعے کا الزام لگا تھا. اس کو ڈپورٹ کیا جانا تھا. وہ کیسے چھوٹا, کدھر گیا, کہاں گیا, اب اس کو پکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے, دوبارہ سے تعاقب کیا جا رہا ہے. نا آئی وش, مجھے پورا یقین ہے اس بات کا کہ اس کو پکڑ بھی لیا جائے گا, پکڑ لیا جائے گا. لیکن اپوزیشن تو بیٹھی ہوئی تھی بھائی کہ ہمیں موقع ملے اور ہم پھر ٹھیک ٹھاک جو ہے نا وہ اوپر نیچے نا سب کچھ برابر کر کے رکھ دیں. وہ تو ان کو تو موقع مل گیا, ان کو تو مدعا مل گیا کہ آپ کے پاس سے, آپ کی حراست سے گیا کیسے بھائی, یہ کیسے ہو گیا, یہ مطلب یہ کون سا ایرر ہوا کہ بندہ یہاں سے چلا گیا. اب اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے جناب 38 سال کا ہے یہ, اور اسائلم سیکر تھا غالباً, شاید غیر قانونی طریقے سے آیا ہوا تھا. اور لیٹس سی اب آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے. لیکن جس کی وجہ سے سارا پروٹیسٹ ہوا, جس واقعے کی وجہ سے سب کچھ پروٹیسٹ ہوا, جس واقعے کی وجہ سے سارا معاملہ ہوا, وہیں پر آ کے اتنا بڑا بلنڈر ہو جانا واقعی میں یہ ایک سوالیہ نشان تو ہے. اب لیٹس سی آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. آپ اگر برطانیہ کے اندر ہیں, پاکستانی ہیں, کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہتے ہیں مجھ سے بالکل کیجیے گا. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. میری کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی پاکستانی وہاں پر دیسی وہاں پر موجود ہوتے ہیں, برطانیہ کے اندر یہاں پر ہوتے ہیں, تو میری کوشش ہوتی ہے کہ جناب ان کے ساتھ کوئی بھی واقعہ پیش آئے, اگر وہ چاہتے ہیں کہ کسی اور کے ساتھ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوں, تو میں ضرور ان سٹوریز کو اپنے ولاگ کا حصہ بناتا ہوں ان کی مرضی کے ساتھ. تو سلمان مرزا آفیشیل میرا پرانا چینل تھا, اس پر میں آج کل ویڈیوز نہیں کر رہا ہوں. سلمان مرزا اسٹوڈیو میں نے نیا چینل بنایا, اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.